खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग देख रहे हैं मुझे न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। मुगविया बच्ची का एमएलओ होगा या नहीं होगा, फैसला कल होना है। यानी कि सिंध हाई कोर्ट में जो पिटीशन है मेहदी अली काज़मी के वकील जिब्रान नासिर की, उसकी समाअत कल होनी है। गुज़श्ता रोज़ भी हुई थी। गुज़श्ता रोज़ 45 मिनट की जिरा हुई, बयानबाजी हुई। उसके बाद जज साहब ने, सलाउद्दीन पवर साहब ने दोनों वकला को अपने चैम्बर में बुलाया, उनसे बात की और फिर तय ये हुआ कि 29 तारीख यानी कि कल आने वाले कल ये समाअत होगी और मेडिको लीगल का फैसला होगा। ये हम तब जो है वो कंफर्म नहीं कह सकते कि ये मेडिको लीगल वाकई होगा या नहीं होगा, ऑर्डर होगा या नहीं होगा। लेकिन हमें एक बात की बहुत अच्छी तरह से यकीन है, वो ये कि जो वकील हैं मुल्जिमान के, ज़हीर के, शब्बीर के, वो यकीनन पूरी कोशिश करेंगे कि मेडिको लीगल ना हो। क्योंकि मेडिकल लीगल हो गया तो उनके बहुत से राज हैं जिसके ऊपर से पर्दा उठेगा, जिसकी बहुत सारी सूरत हाल बन सकती है। ये हम कई अपनी वीडियोस में बता चुके हैं कि इसका नतीजा क्या निकलेगा ज़हीर और शब्बीर के लिए अगर मेडिको लीगल हो गया। और मेडिको लीगल में वो सारी बातें आ गई जो सईद रिंद साहब ने चालान में डाली हैं। मिसाल के तौर पे बच्ची का रेप, जो कि सबसे सीरियस ऑफेंस है इस पूरे केस के अंदर, जो चालान में मौजूद है, गो के अदालत ने उसके ऊपर अब तक कोई भी हुक्म नहीं दिया है, ना ही उसको केस का हिस्सा बनाया है, लेकिन चालान में रेप मौजूद है। फिर ये कि मल्टीपल रेप्स का मतलब ये कि कई मर्दों ने उस लड़की के साथ ज़िना किया है। ये एक बहुत सीरियस बात है जिसमें ज़हीर के अलावा शब्बीर का नाम भी आता है। तो ये एक बहुत ही सीरियस ऑफेंस है जिसके लिए मेडिको लीगल होना ज़रूरी है। फिर मेडिको लीगल इसलिए भी ज़रूरी है, जैसा कि हम कई बार बता चुके हैं, कि लड़की की ज़हनी हालत क्या है, लड़की के ऊपर जो ज़हनी अजियत पहुंचाई गई है इस पूरे अरसे में, लड़की को उसकी मेंटल स्टेट क्या है, वो किस तरह से सोचती है और अब देखती है इस सारे मामले को, क्या वो समझती है कि जो कुछ उसके साथ हुआ है वो दुरुस्त हुआ है या गलत हुआ है, इसका मामला भी मेडिको लीगल करेगा। और फिर ये कि उसकी बॉडी के ऊपर अगर कोई फिजिकल असॉल्ट हुआ है, उसको उसकी जिस्म के ऊपर कोई अजियत पहुंचाई गई है, तो उसके भी मामला जो है वो मेडिकल लीगल ही सर्टिफाई करेगा। और सबसे बड़ी बात कि उसकी वर्जिनिटी जाहिर है जो कि डेफिनेटली अब नहीं होगी, उसका मामला भी अदालत के ही मेडिको लीगल के जरिए सर्टिफाई होना है, असर्टेन होना है। तो ये सारे मामलात हैं जो कि देखने हैं और ये सारा कुछ मेडिको लीगल के जरिए ही होना है। तो हम इसीलिए समझते हैं कि मेडिको लीगल हो जाए, एक मर्तबा हो जाए, ताकि जो चालान में तमाम के तमाम इल्ज़ामात ज़हीर पर और शब्बीर पर लगे हैं, या तो वो उसके कसूरवार ठहरें या उन्हें क्लीन चिट मिल जाए और दोनों भाई इस पूरे के पूरे जुर्म के हवाले से जो इल्ज़ाम है उनके ऊपर, उससे आज़ाद हो जाएं। ये हक में है ज़हीर और शब्बीर के लिए भी, और एक तरह से देखा जाए तो ये हक में है मुगविया बच्ची के लिए भी, मेहदी अली काज़मी साहब के लिए भी, जिब्रान नासिर साहब के लिए भी। लेकिन अब तक हमने देखा है कि जब से जिब्रान नासिर साहब ने मेडिको लीगल की दरख्वास्त दी है, ज़हीर और शब्बीर के वकील तो जैसे इस बात पर अड़ गए हैं कि मेडिको लीगल अब होना ज़रूरी है ही नहीं। हालांकि ये वही वकील साहब हैं और ये वही केस है जिसमें जब उम्र की तयन की बात आई थी तो यही लोग थे जो बार बार जोर देते थे कि मेडिकल टेस्ट कराएं, हर तरह का मेडिकल टेस्ट कराएं, ताकि लड़की की उम्र का तयन हो, ताकि पता चले कि लड़की 18 साल की है। ये अलग बात है कि जब एक मुफस्सिल मेडिकल बोर्ड बना और उसने जब अपनी रिपोर्ट दी तो लड़की 15 से 16 साल के दरमियान निकल आई, और इसीलिए मुकदमा जो है फिर वो चाइल्ड मैरिज का बन गया। तो अब देखते हैं कि कल क्या फैसला होता है, कल वाकई कोई फैसला होता भी है या नहीं होता है। जिब्रान नासिर साहब कितना कन्विंस करवा पाते हैं जज साहब को कि मेडिको लीगल ऑर्डर कर दिया जाए। इसी मामले से जुड़ा एक और मामला भी है कि कल अदालत में
کیا مغویہ بچی کو پیش کیا جائے گا یا نہیں پیش کیا جائے گا؟ کل عدالت میں ظہیر اور شبیر آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ آخری مرتبہ مغویہ بچی اس پورے مقدمے میں، چاہے جس عدالت میں ہو، چاہے سیشن جج کے پاس ہو، چاہے سندھ ہائی کورٹ میں ہو، مغویہ بچی آج سے 2 ماہ قبل نمودار ہوئی تھی۔ اس سے پہلے، اس کے بعد سے اب تک جو ہے وہ کسی سماعت پر پیش نہیں کی گئی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ لڑکے دونوں جو ملزمان ہیں اس کیس کے مرکزی، وہ جب سے ضمانت پر رہا ہوئے ہیں اس کے بعد سے عدالت آنے کی ان کی نوبت نہیں آئی ہے۔ یہ بھی کل دیکھنے والی انٹرسٹنگ بات ہوگی کہ ان دونوں ملزمان کو، جو کہ اب آزاد ہیں، ظاہر ضمانت پر ہیں، عدالت میں پہنچایا جاتا ہے یا نہیں پہنچایا جاتا ہے، یا اسی بات پر اکتفا کیا جاتا ہے کہ دونوں اطراف کے وکیل آ کر کے اپنے دلائل دیں، اپنی بحث کریں، اور پھر فیصلہ ہو کہ میڈیکو لیگل ہوگا یا نہیں ہوگا۔ میڈیکو لیگل ہوگا، اگر یہ آرڈر ہو جائے کہ میڈیکو لیگل ہوگا، تو پھر یہ بات بھی دیکھنے کی ہوگی کہ وہ کون سا میڈیکل بورڈ ہوگا، وہ کس پر اتفاق کریں گے کہ یہ پورے ڈاکٹرز کا بورڈ بنے اور یہ مغویہ بچی کا میڈیکو لیگل کرے۔ اور میڈیکو لیگل کے لیے کیا بچی کو کسی ہاسپٹل لے جایا جائے گا، یا یہ سہولت اس کو شیلٹر ہوم میں بھی پہنچائی جا سکتی ہے کہ ڈاکٹرز کی ایک ٹیم جائے اور اس کا سارا معائنہ وہیں کر لیا جائے۔ اس سے یہ بہتر ہوگا کہ وہ سفر کر کے اتنی ہاسپٹلز کے چکر نہ لگائے، کیونکہ ہمیں یاد ہے کہ جب اس کے عمر کے تعین کے لیے میڈیکل تھا تو اس کو 1 نہیں 3 ہاسپٹلز جانا پڑا تھا، ڈینٹل ٹیسٹ کے لیے الگ، اس کے کلائی کے ٹیسٹ کے لیے الگ، اور اس کے دوسرے ٹیسٹ کے لیے ایک اور جو مخصوص ٹیسٹ ہے اس کے لیے الگ۔ لیکن اب لگتا ہے کہ امید یہ کی جانی چاہیے کہ اگر میڈیکو لیگل، جو کہ ہماری امید ہے کہ عدالت آرڈر کرے گی، حکم دے گی کہ میڈیکو لیگل کروایا جائے، تو میڈیکو لیگل کی سہولت اس لڑکی کو وہیں شیلٹر ہوم میں مل جائے، وہیں پہ ڈاکٹر جا کے اس کا جس طرح کا ذہنی جسمانی معائنہ کرنا چاہے اس کا کر لے، اور پھر یہ فیصلہ جلد سے جلد آئے۔ جی ہاں، میں بار بار ایمفیسس کرتا ہوں کیونکہ مقدمہ اب بہت طول پکڑ گیا ہے۔ اس مقدمے میں شاید لوگوں کا انٹرسٹ ختم ہوتا جا رہا ہے، حالانکہ معاملہ ابھی تک جو 4 ماہ پہلے تھا وہیں اٹکا ہوا ہے کہ چالان بھی ابھی چالان کے اوپر جرا بھی شروع نہیں ہوئی ہے۔ اب آپ سوچیں کہ کتنی سست رفتار ہے اس پورے مقدمے کی، اور اگر میڈیکو لیگل ہو گیا تو یہ قوی امید ہے، کئی لائرز ہمیں بتا چکے ہیں کہ میڈیکو لیگل ہوا اور اس میں یہ ساری کنڈیشن نظر آ گئی جو کہ چالان میں موجود ہے، تو پھر سمجھ جائیں کہ تیز ترین ٹریک پہ چلا جائے گا یہ مقدمہ، کیونکہ پھر کوئی چیز بھی ڈھکی چھپی نہیں رہ جائے گی۔ ریپ بھی آ جائے گا، اور سیکشول ٹریفکنگ کے لیے جو کڈنیپنگ ہے وہ بھی سمجھ آ جائے گی، اور ذہنی جو اذیت پہنچائی گئی وہ بھی ثابت ہو جائے گی، اور دیگر عوامل بھی سامنے آ جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں، کل کا دن اہم ہے۔ یاد رکھیے، سندھ ہائی کورٹ میں صلاح الدین پنور صاحب کی عدالت ہوگی، جبران ناصر صاحب ہوں گے اور ظہیر اور شبیر کے وکیل ہوں گے، اور فیصلہ ہوگا میڈیکو لیگل کا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔